नाज़रीन, यमन की जानब से नॉन स्टॉप हमले इसराइल के ऊपर जारी हैं। द ओनली कंट्री इन मिडल ईस्ट जो इसराइल के साथ इस वक्त अस्करी तौर पर लड़ रहा है। यमन ने एक बार फिर इसराइल पर अटैक कर दिया है। बड़ा पावरफुल अटैक था जिसमें तल अवीव को निशाना बनाया गया है और मिलियंस ऑफ इसराइलीज को शेल्टर्स के अंदर जो है वो जाना पड़ा है। इसी दरमियान नाज़रीन, जो 8 साइट्स के ऊपर जो वाकयात हो रहे हैं उसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया है, क्योंकि ये जो वाकयात हैं ये अनबियरेबल हैं। इस वक्त 8 साइट्स के ऊपर क्या हो रहा है और उसने दुनिया में किस तरह से सूरत हाल को बहुत ज्यादा टेंस कर दिया है और बड़े बड़े वाकयात हो रहे हैं और वेस्ट से सैंक्शंस की इस वक्त खबरें सामने आ रही हैं और जो इसराइलियों की गिरफ्तारियां हुई हैं उसने एक नया रास्ता जो है वो खोला है इनकी मुकम्मल गिरफ्तारियों के लिए और जस्टिस के लिए। इसी दरमियान खबरें हैं सीज फायर के हवाले से कि इसी वीक के अंदर सीज की जो अनाउंसमेंट है वो हो सकती है, लेकिन ये सारी फिलहाल तक जो है वो मीडिया रिपोर्ट्स ही हैं जब तक सीज फायर अनाउंस नहीं हो जाता। दूसरी तरफ नाज़रीन, जो ट्रंप इंतजामिया है वो क्योस के बाद क्योस के अंदर जाती चली जा रही है, जिसमें अंदरूनी तौर पर जो बड़ा मसला है वो जेफरी एप्स्टीन की फाइल्स का है। अब वहां पर एक नई डेवलपमेंट नाज़रीन ये है कि ट्रंप इंतजामिया ने मार्टिन लूथर किंग जो हैं उनकी असैसिनेशन की फाइल्स रिलीज कर दी हैं और इसके बाद यानी ट्रंप इंतजामिया ये कैलकुलेट कर रही थी कि जेफरी एप्स्टीन वाला मामला जब वो साइड के ऊपर चला जाएगा, लेकिन वो साइड पर नहीं गया बल्कि प्रेशर और बढ़ गया है कि अगर सारी फाइल्स रिलीज की जा सकती हैं तो फिर जेफरी एप्स्टीन की फाइल्स क्यों नहीं रिलीज की जा सकती। और अब वहां पर डिबेट ये चल रही है कि क्या वाकईतन ट्रंप का इसके अंदर नाम है इसलिए वो बाकी तमाम हसास जो फाइल्स हैं वो तो रिलीज कर रहे हैं, लेकिन जेफरी एप्स्टीन की फाइल जब रिलीज नहीं कर रहे हैं तो वो मामला जो है वो ट्रंप का पीछा नहीं छोड़ रहा है। ये तमाम सूरत हाल भी आपके सामने रखेंगे, इलाकाई और आलमी मंजरनामा आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, यमन ने चंद घंटों के अंदर ही एक बार फिर इसराइल के ऊपर अटैक कर दिया है। यमन के जो हमले हैं वो इसराइल के ऊपर डबल हो चुके हैं, क्योंकि कल इसराइल ने यमन के ऊपर अटैक किया था तो उसकी जवाबी कार्रवाइयां जो है वो भी जारी हैं और जो गजा की हिमायत के अंदर यमन हमले कर रहा है वो भी साथ साथ जारी हैं। बिल्कुल तल अवीव और बेन गोरियन के ऊपर आकर जब वो धमाके हुए हैं और बेन गोरियन की जो फिजाई ट्रैफिक है वो मुअत्तल करना पड़ी है, फ्लाइट्स है वो मुअत्तल हुई हैं और एक बार फिर मिलियंस ऑफ इजरायलीज को शेल्टर्स में जाना पड़ा है। पूरे इसराइल में एक उधम मच गई और पूरे इसराइल के अंदर जब वो सायरन सुने गए हैं। इसराइल थ्रोन इनटू कंफ्यूजन आफ्टर यमन आर्म्ड फोर्सेस लॉन्च Palestine 2 hypersonic missiles. यमनी आर्म्ड फोर्सेस ऑपरेशन इन सपोर्ट ऑफ गाजा जारी है, ब्रिंगिंग बेन गोरियन एयरपोर्ट टू हाल्ट। अब वो बेन गोरियन एयरपोर्ट के ऊपर जब वो एक बार फिर फ्लाइट्स मुअत्तल हो गई हैं। सायरन्स ब्लेयर अक्रॉस इसराइल फॉलोइंग मिसाइल लॉन्च। पूरे इसराइल में सायरन्स बजे। बड़ा पावरफुल अटैक था, यानी किसी एक जगह पर नहीं, पूरे इसराइल में सायरन्स बजे हैं और यमन ये कह रहा है कि सक्सेसफुली ये ऑपरेशन हमने अंजाम दिया है, फोर्सिंग मिलियंस ऑफ इसराइलीज सेटलर्स टू स्क्रैम्बल फॉर शेल्टर्स एंड पैरालाइजिंग ऑल एक्टिविटी एट द एयरपोर्ट। हमने एयरपोर्ट को पैरालाइज कर दिया है, तमाम फिजाई ट्रैफिक को पैरालाइज कर दिया है और मिलियंस ऑफ इसराइलीज को अंदाजा हुआ है कि अगर गजा में बम गिरते रहेंगे तो यहां पर भी कोई नॉर्मल एक्टिविटी नहीं होगी, बल्कि वो भी सुबह शाम जब शेल्टर्स में जाएंगे और हमारे ऑपरेशन जारी हैं एंड विल नॉट स्टॉप अंटिल द एग्रेशन ऑन गाजा स्टॉप्स एंड सीज इज लिफ्टेड। ये यमन का जो इस वक्त स्टांस है और यमन ने नाज़रीन जो 2 जहाज रेड सी के अंदर डबोए थे उसके बाद वो कंपनीज वहां से फारिग हो गई हैं और उन्होंने कहा कि हम तो बिल्कुल यहां से नहीं गुजरेंगे। बस 2 जहाज डबोए और वो सारी कंपनीज है वो वहां से उन्होंने गुजरना बंद कर दिया और जो इलाद पोर्ट है वो मुकम्मल तौर पर शट डाउन होने जा रही है। इलाद है ये वन ऑफ द वेरी रिचेस्ट पोर्ट एशिया में समझी जाती है, ठीक है ना, और फिर इसके साथ उनका टूरिज्म भी है, होटल्स भी हैं, बहुत सारी टूरिस्ट साइट्स भी हैं, तो एक पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, एक पूरी इकोनॉमी उसके साथ अटैच है, वो सारी की सारी जो है ठप हो गई है और मुकम्मल तौर पर इलाज जो शट डाउन होने जा रही है ड्यू टू जो कर्जा चढ़ता रहा इन तमाम महीनों के अंदर, अब वो अनबियरेबल हो गया। तो ये इलाज का शट डाउन होना भी इसका सारा यमन के सर जाता है। अच्छा, इस वक्त नाज़रीन जो सबसे बड़े वाकयात हैं जिसने दुनिया को झिझोड़ के रख दिया है ना, हिला के रख दिया दुनिया को, वो है 8 साइट्स के ऊपर जो हमले हैं, यानी एक मिनट और एक घंटा जो है वो बहुत ज्यादा टेंस हो गया है और इमदाद के नाम के ऊपर फलस्तीनियों को वहां पर मारा जा रहा है। खासकर पिछले 48 घंटों में जो वाकयात हुए हैं और कुछ देर पहले जो वाकयात हुए हैं वो अनबियरेबल हैं और खौफनाक जो जेनोसाइड हो रही है मॉडर्न हिस्ट्री की सबसे ब्रूटल जेनोसाइड, उसका एक नया चैप्टर जो है वो यहां पर देखा जा रहा है और मिडिल ईस्ट के अंदर गम और गुस्से की एक बहुत बड़ी लहर है और एक्सपर्ट्स इसके ऊपर बात कर रहे हैं कि अगर ये मामला नहीं संभाला जाता तो फिर कुछ भी यहां पर ट्रिगर हो जाएगा। नाज़रीन, कुछ देर पहले जो अटैक हुआ है 118 कैजुअलिटीज हो गई हैं 8 साइड्स के ऊपर, यानी ये अब इतने बड़े वाकयात हैं कि यानी ये कौन सी यहां पर जंग लड़ी जा रही है और ये किस तरह से बियरेबल होगा। 118 लोग सिर्फ 8 साइड्स के ऊपर उनकी कैजुअलिटीज हो जाना, बरह रास्त उन पर टैंकों के गोले बरसना, गोलियां उनको मारना, डायरेक्टली ऊपर से आकर कोई ड्रोन और मिसाइल अटैक होना, ये तो बहुत ही नाकाबिले बर्दाश्त इस वक्त सूरत हाल हो गई है। 118 लोग, और वो भी कौन से भूखे प्यासे
अफलास और फाकों के मारे हुए, और पीछे देखिए ना, एक फैमिली है, उसका एक सरबराह वहां पर गया है, तो वो वहां पर शहीद हो गया है, और पीछे उसकी फैमिली फाकों में पड़ी हुई है। मतलब इस इतनी बड़ी ह्यूमन ट्रेजेडी को ये कैसे बियरेबल हो सकती है, और ये कैसे हो सकता है कि इसका कोई फॉल आउट ना आए और इसके कोई कॉन्सिक्वेंसेस ना आए, और लंबे कॉन्सिक्वेंसेस ये आने वाले हैं। लेकिन आप जरा इस जुल्म का तो अंदाजा लगाइए, मिडिल ईस्ट ने इस तरह का जुल्म इससे पहले विटनेस नहीं किया। 118 की यहां पर कैजुअलिटीज हुई हैं, और इससे हटकर 4 बच्चे सुबह से अभी तक शहीद हो गए हैं भूख की वजह से, फाकों की वजह से 4 बच्चे जो है वो शहीद हो गए हैं। और ये जो उनका शहादत का मरहला है वो एक दिन में तो नहीं हुआ है, पिछले कई हफ्तों से उनको खाना प्रॉपरली नहीं मिल रहा था, और वो हड्डियों का ढांचा बनते गए, और माएं देख रही हैं अपने बच्चों को हड्डियों का ढांचा बनते हुए, और अल्टीमेटली वो शहीद हो गए हैं। तो ये बहुत ही पेनफुल है और ये बहुत ही अनबियरेबल है। अच्छा, WHO के चीफ ने बताया है कि उसके जो स्टाफ की रेजिडेंस है वहां पर अटैक हो गया है। WHO सेज इजरायली आर्मी हिट इट्स स्टाफ रेजिडेंस एंड वेयर हाउस। इजरायली मिलिट्री जो है वो एंटर हुई है और उसने फोर्स किया वुमेन एंड चिल्ड्रन को टू इवैक्यूएट ऑन फुट टुवर्ड अल मवासी एरिया, जो सो कॉल्ड ह्यूमैनिटेरियन एरिया है। मेल स्टाफ एंड फैमिली मेंबर्स वर हैंडकफ्ड, ठीक है ना, मतलब तमाम को हथकड़ियां लगाई गई। WHO के जो मेंबर्स हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स को, उनके फैमिली को हथकड़ियां लगाई गई, और अब उनको जो है वो डिटेन कर लिया गया है। और जो डॉक्टर्स हैं वो हिट हुए हैं। प्रोमिनेंट गाजा डॉक्टर वोंडेड ड्यूरिंग अरेस्ट बाय इजरायली ट्रूप्स, और इसके अंदर जो है वो हॉस्पिटल के मैनेजर हैं उनको गिरफ्तार किया गया है, और उनको हथकड़ियां लगाई गई, और उनकी गिरफ्तारी पर ऐसी फोर्स इस्तेमाल की गई कि वो जख्मी हैं, और जख्मी हालत में इजरायली स्पेशल फोर्सेस का जो यूनिट है वो उनको उठाकर ले गया। यानी ये इतने बड़े वाकयात हैं कि जिसको किस तौर पर बर्दाश्त नहीं किया जा सकता, और पूरी दुनिया इस वक्त बिल्कुल हिल गई है। यानी अब वाकयात जब बहुत ज्यादा तेज हो गए हैं, तो ये सब हो नहीं सकता था नाज़रीन अगर वेस्टर्न मुकम्मल सपोर्ट ना होती। एक एक मुल्क को पता था कि इजराइल जिस पैटर्न के ऊपर जारियत कर रहा है उसका अल्टीमेट गोल क्या है, उसका अल्टीमेट यही होना था जो आज हो रहा है। ये सारे ममालिक को पता था, तो ना ही वेस्टर्न की कॉन्टिन्यूस अगर सपोर्ट ना होती तो ये ना होता, और अगर मिडिल ईस्ट के ममालिक की खामोशी ना होती तो भी ये इजराइल करने की जरूरत ना करता। तो इसलिए अब उन तमाम गवर्नमेंट्स के ऊपर ज़ाहिर के दबाव बढ़ गया है इन पिछले 72 घंटों के अंदर। और जो बेल्जियम के अंदर वाकयात हुए हैं नाज़रीन, उन्होंने एक नया दरवाजा खोला है कि अगर इधर सीज फायर हो जाता है तो इसका मतलब फिर वाज़ेह है कि इनके ये तमाम जो है ना ये वॉर क्राइम्स के अंदर जाएंगे, इनकी जो है वो वहां पर गिरफ्तारियां होंगी, और ये उसकी सजाएं भुगतेंगे, और वॉर क्राइम्स के अंदर जो है ये जाने वाले हैं। बेल्जियम के अंदर होने वाले वाकयात ने ये साबित किया, और इनका डाटा है, बहुत सारा डाटा जो है वो हैक के जरिए भी हासिल कर लिया गया है, तो इन सब की आइडेंटिफिकेशन है, इन सब का जो डाटा है। और आप अंदाजा करें, इन्होंने तो खुद अपनी वीडियोस बना बनाकर जब सोशल मीडिया के ऊपर डाली है, दुनिया की कोई फौज ऐसा करती नहीं है। तो जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं इस ब्रूटैलिटी के, वो बहरहाल बहुत लंबे और बड़े तवील होंगे। बर्नी सैंडर जो हैं, जो इस वक्त एक बड़ी तहरीक वहां पर चला रहे हैं, अमेरिका के ये बहुत बड़े सेनेटर हैं, तो बर्नी सैंडर ने अपने पूरे करियर में इतनी बड़ी तहरीकें नहीं चलाई जितनी इस वक्त वो चला रहे हैं, और हजारों का मजमा उनकी रैलीज में शरीक हो रहा है, और वहां पर तहरीक चल रही है फलस्तीन के लिए। उन्होंने फिल फॉर कहा है कि असलहा सपोर्ट जब इजराइल के लिए रोकी जाए। सेनेटर बर्नी सैंडर्स कॉल फॉर एंड टू यूएस मिलिट्री एड टू इजराइल एंड पीपल आर स्टार्विंग, मैनी वर शॉट बाय द इजरायली मिलिट्री व्हाइल सिंपली ट्राइंग टू गेट फूड। उनको मारा गया सिर्फ इसलिए कि वो खाना हासिल करने की कोशिश कर रहे थे। दिस इज कंप्लीटली इनसेन एंड अनएक्सेप्टेबल, ये पागलपन है और ये अनएक्सेप्टेबल है। नो मोर यूएस मिलिट्री एड टू इजराइल। ग्रोइंग कॉल्स इन वॉशिंगटन एंड इंटरनेशनली फॉर अ गाजा सीज फायर एंड अकाउंटेबिलिटी फॉर इजराइल्स लीडर। अकाउंटेबिलिटी फॉर इजराइल्स लीडर, ये बर्नी सैंडर जो वहां पर बात कर रहे हैं। और फ्रांस के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उनकी कुछ देर पहले स्टेटमेंट जारी हुई है कि फिल फॉर जो इंटरनेशनल मीडिया है उसको दाखिल होना दिया जाए, ताकि अंदर जाकर देखा जाए कि वहां पर इजराइल कर क्या रहा है। फ्रेंच फॉरेन मिनिस्टर कॉल्स फॉर फॉरेन मीडिया एक्सेस टू गाजा। आई आस्क दैट द फ्री एंड इंडिपेंडेंट प्रेस बी अलाउड टू एक्सेस टू गाजा टू शो व्हाट इज हैपनिंग देयर टू बियर विटनेस। असल हकायक सामने आए कि वहां पर हो क्या रहा है। तो इजराइल ने इंटरनेशनल मीडिया की एक्सेस वहां पर बंद कर रखी है, तो बहुत मतलब मामूली से 2-4 को रिपोर्टर वहां पर होंगे, तो वो भी इस तमाम जगहों पर नहीं जा सकते, और बहुत सारे मारे भी गए हैं। बर्तानिया के प्राइम मिनिस्टर की स्टेटमेंट आई है, इनटॉलरेबल। ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर कंडेम इजराइल किलिंग ऑफ गाजा एड सीकर्स। तो बर्तानिया जो है वो पस पर्दा मदद भी दे रहा है, मिलिट्री सपोर्ट भी दे रहा है। और आप देखें ना कि इजराइल कहां कहां पर वॉर क्राइम्स में जाने वाला है। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने रिपोर्ट दे दी है कि जो ईरान की जेल पर इसने अटैक किया वो भी वॉर क्राइम के जुमरे में आता है। इजरायली स्ट्राइक ऑन ईरान इवन प्रिजन
to be probed as war crime. Amnesty International نے یہ کہہ دیا کہ وہاں جیل کے اوپر جو اٹیک کیا یہ بھی. تو صرف بات یہ ہے کہ اگر یہاں پر سیز فائر ناظرین اناؤنس ہو جاتا ہے, یعنی سیز فائر اناؤنس ہونے کے ساتھ ہی یہ لا سوٹس اور وار کرائمز اور اکاؤنٹیبلٹی وہ بالکل ایک نیا چیپٹر شروع ہو جائے گا. تو اس لیے اسرائیل پورا زور لگا رہا ہے. اور سیز فائر صرف سیز فائر نہیں ہے, وہ پہلے چوتھے مہینے تک سیز فائر تھا, لیکن اس کے بعد جو کچھ واقعات ہوئے اس کے ساتھ فلسطینی ریاست جڑی ہے, اس کے ساتھ اسرائیل کی اکاؤنٹیبلٹی جڑی ہے, اور اسرائیل نے جو اپنی ریپیوٹ تباہ کی ہے ویسٹ کے اندر, یہ اس کا سب سے لانگ ٹرم ڈیمیج ہے. اور سیز فائر ایک دفعہ ہو جائے گا تو پھر ایک نیا چیپٹر جو ہے وہ کھلے گا اور وہ ان کی اکاؤنٹیبلٹی کا ہوگا. اور برطانیہ کے فارن منسٹر کی کچھ دیر پہلے بڑی امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر اسرائیل نے سیز فائر نہ کیا تو اس کے اوپر سینکشنز لگنے والی ہیں. اسرائیل could face sanctions if it does not agree Gaza ceasefire کے فارن منسٹر کہہ رہے ہیں. اب اس کی اہمیت کیا ہے؟ اہمیت ناظرین یہ ہے کہ ہمیشہ آپ نوٹ کریں کہ پریشرائز تو حماس کو کیا جاتا ہے, یعنی حماس نے ہمیشہ سیز فائر کو ایگری کیا, لیکن بعد میں برطانیہ اور امریکہ کیا کہتے ہیں کہ حماس نہیں مان رہی, اسرائیل تو مان گیا ہے. اور اس وقت بھی اسرائیل کا موقف یہی ہے اور امریکہ کا موقف بھی یہی ہے کہ اسرائیل تو مانا ہوا ہے, اب حماس کو ماننا ہے. تو برطانیہ کیا کہہ رہا ہے, یورپ کیا کہہ رہا ہے کہ اسرائیل مانے سیز فائر, اگر نہیں مانے گا تو ہم سینکشنز لگائیں گے. تو یہ اس طرح کی جو سٹیٹمنٹس ہیں یہ ان گورنمنٹس کے اوپر بڑھتے ہوئے پریشر کی بھی علامت ہے. ظاہر ہے کہ یہ کوئی نہ ہی فلسطین کے حامی ہے, نہ ہی ان کو ہیومن رائٹ سے فرق پڑتا ہے. برطانیہ کی تاریخ سب کے سامنے ہے, جو ان تمام سینچریز میں انہوں نے کیا ہے. فرانسیسیوں نے کیا کیا یہ بھی سب کے سامنے ہے. انہوں نے افریقہ میں کیا کچھ کیا, ابھی بھی وہاں پر اس کے اثرات, یعنی کہ کہیں پر ان کی پریزنس بھی ہے. اور فرانس میں تو ایک بھی سونے کی کان نہیں ہے, لیکن سونا بھرا ہوا ہے ان کے ریزرو میں. تو کہاں سے آیا؟ سارا افریقہ سے آیا. تو یہ جو دولت مند کنٹریز نظر آتے ہیں, یہ اتنی دولت ان کی کہاں سے ہے؟ یہ برِ صغیر سے لے کر گئے ہیں, مڈل ایسٹ سے لے کر گئے ہیں, افریقہ سے لے کر گئے ہیں, ایشیا سے لے کر گئے ہیں. اس وقت کے لاطینی امریکہ اور وہ سارے وہاں پر بھی تو سب سے پہلے یہ گئے تھے, تو وہاں سے لے کر آئے ہیں. تو یعنی یہ سٹیٹمنٹس بتاتے ہیں کہ ان گورنمنٹس کے اوپر پریشر بہت زیادہ ہے. وہاں پر جو مظاہرے ہو رہے ہیں, پھر جو یوکرین کے لیے یہ دنیا سے سپورٹ مانگتے ہیں, تو وہ دنیا مطلب کیا سپورٹ ان کو دے گی. اور خود فرانس کے پریزیڈنٹ نے کہا کہ اگر ہم آج غزہ کی سپورٹ نہیں کریں گے تو کل کو یوکرین پر ہمیں کوئی سپورٹ نہیں دینے والا ہے, کیونکہ دنیا یہ کہتی ہے کہ ہم ڈبل سٹینڈرڈز دکھا رہے ہیں. تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سینکشنز جب لگائیں گے. اب جو کل ایک بڑا واقعہ ہوا کہ 25 کنٹریز نے سٹیٹمنٹ جاری کر دی اسرائیل کے خلاف کہ فل فور جنگ بندی ہونی چاہیے. یہ اپنی نوعیت کی پہلی سٹیٹمنٹ تھی, اور یہ تمام ویسٹرن کنٹریز نے جوائنٹ سٹیٹمنٹ جاری کی. اس کی اسرائیل کو بڑی تکلیف ہوئی ہے. اور اسرائیل ڈیناؤنس 25 کنٹریز فار کالنگ فار اینڈ ٹو وار آن غزہ. کہتا ہے کہ یہ ڈسکنیکٹڈ فرام ریالٹی ہیں یہ جو سٹیٹمنٹ جاری کر رہے ہیں, اور یہ رانگ میسج سینڈ کر رہا ہے ٹو حماس. آل سٹیٹمنٹ جو ہیں اس کی ڈائریکشن جو ہے وہ حماس کے اوپر ہونی چاہیے, اور حماس نے یہ جنگ شروع کی اینڈ حماس اس کو پرولونگ کر رہی ہے. اچھا جی, حماس سٹبن ہے, ضدی ہے, اور ریفیوز ٹو ایکسیپٹ سیز فائر. یہ اسرائیل نے جب وہ سٹیٹمنٹ جاری کی ہے. تو دنیا پاگل نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, مطلب دنیا نے آنکھیں بند کی ہیں اور ابھی بھی بہت حد تک کی ہوئی ہیں. لیکن اب یہ کہنا کہ حماس مان نہیں رہی ہے تو دنیا اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. حماس ویلکمز انٹرنیشنل کال ٹو اینڈ اسرائیل وار آن غزہ. فلسطین کی جانب سے اس کو ویلکم کیا گیا ہے 25 کنٹریز, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ سینکشن لگیں گے اگر سیز فائر اسرائیل قبول نہیں کرے گا. اسرائیلی جو آرمی چیف ہے وہ غزہ میں گیا ہے, اور غزہ میں جا کر اس نے سولجرز کو کہا ہے کہ بس ایک آدھ دن کے اندر سیز فائر ہونے والا ہے, ٹھیک ہے. اس کے اوپر بین گورین جو ہے وہ حواس باختہ ہو گیا ہے. اسرائیل بین گور اٹیکس آرمی چیف اوور پوٹینشیل سیز فائر. بین گور جو ہے وہ, یعنی یہ سارے اب شیطانی صف میں, یعنی میں نے آپ کو بتا رہا انسانوں میں بھی شیطان ہوتے ہیں. بین گور, سموترچ اور نتنیاہو اور باقی انتہا پسند جو ہیں, یہ بس انسانوں جیسے نظر آتے ہیں, اس سے زیادہ کوئی بات نہیں ہے. تو اب آپ دیکھیں نا کہ اسرائیلی حکومت وہ سینکشن میں ہے, یعنی ان منسٹرز کے اوپر سینکشنز لگی ہوئی ہیں. حالانکہ سینکشنز تو وینزویلا کے اوپر لگتی ہیں, ان کی حکومت کے اوپر, ایران کے اوپر, کیوبا کے اوپر, تو ان ممالک کے اوپر سینکشن لگتی ہیں. یہ پہلی بار ہوا ہے کہ اسرائیلی گورنمنٹ انلیجیٹیمیٹ انہوں نے ڈکلیئر کی ہے, اس کی گورنمنٹ سٹنگ گورنمنٹ پر سینکشنز لگا کر. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. تو یورپ بھی بہرحال ان کی جو ہے نا ہیجمنی اس سے آزاد ہو رہا ہے. یورپ بھی تو ان کی ہیجمنی کے اندر ہے, تو یورپ بھی ایسا ایسا آزاد ہو رہا ہے, جس کا سب سے بڑا مظاہرہ بیلجیم کے اندر دیکھا گیا ہے, جس میں ان کی گرفتاریاں ہوئی ہیں. تو بین گور حواس باختہ ہو چکا ہے, کہتا ہے یہ آرمی چیف نے وہاں پر یہ بات جا کر کیوں کیا ہے کہ سیز فائر ہونے والا ہے, اور فوجیوں کو کہہ رہا ہے کہ سیز فائر. تو وہ کافی وہاں پر ایک کھپ پڑی ہوئی ہے. اور وہ جو دونوں پارٹیز نکل گئی تھی وہ ایک دم خاموشی وہاں پر فی الحال ہے, اور اچانک یعنی وہ بھی انتظار کر رہے ہیں 2-3 دن کا کہ اگر سیز فائر اناؤنس ہو جاتا ہے تو پھر ٹھیک ہے. لیپڈ نے کل کہا ہے کہ جنرل الیکشن کی طرف جانا ہے, تو سیز فائر اناؤنس ہو جاتا ہے تو اس طرف معاملہ جا سکتا ہے, جنرل الیکشن کی طرف. لیکن اگر سیز فائر اناؤنس نہیں ہوتا, کیونکہ اس وقت جو میڈیا رپورٹس آ رہی ہیں اس کے مطابق تمام چیزیں طے ہو گئی ہیں, بس اناؤنسمنٹ اگلے 1 آدھ دن کے اندر ہونا ہے.
لیکن یہ ایک ٹرمپ کی انتظامیہ کی ایک نئی چال بھی ہو سکتی ہے، نتن یاہو کی نئی چال کہ وہ یہ 10 دن گزار دیں، ٹھیک ہے نا، نتن یاہو کی گورنمنٹ کو بچانے کی یہ ایک نئی چال بھی ہو سکتی ہے، لیکن یہ حقیقت بھی ہو سکتی ہے کہ سیز فائر ہو جائے تو وہ جو دونوں پارٹیز نکلی ہیں اور نتن یاہو کی اکثریت ختم ہو گئی ہے، تو اگلے 2-3 دن کے اندر یعنی اسی ویک کے اندر یہ بڑے فیصلے ہوں گے۔ اس کی پوری پاسبلٹیز ہے کہ اگر سیز فائر نہیں ہوتا تو ویسٹ سے سینکشنز متوقع ہیں، اور ادھر سے یہ پارٹیز جو ہے وہ نو کانفیڈنس موشن کی طرف جب وہ چلی جائیں گی، کیونکہ اسرائیل کے اندر بھی یہ بات اسٹیبلش ہو چکی ہے کہ نتن یاہو صرف سیاسی مقصد کے لیے اس کو پرولونگ کر رہا ہے، اور نیو یارک ٹائمز کی جو سٹوری ہے اس نے بہت زیادہ اثر جو وہ اسرائیل کے اندر کریٹ کیا ہے کہ پوری انویسٹیگیشن نیو یارک ٹائم نے چھاپ دی کہ یہ تو جان بوجھ کر پرولونگ کر رہا ہے اور سیاسی مقاصد کے لیے کر رہا ہے۔ تو اس لیے اگلے جو 24 48 یا 72 گھنٹے آپ کہہ لیں وہ بڑے فیصلہ کن ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا، یعنی سیز فائر کے حوالے سے، نو کانفیڈنس موشن کے حوالے سے، یورپین سینکشنز کے حوالے سے، اور یہ جو اسرائیل کرتا چلا جا رہا ہے 8 سائٹس کے اوپر حملے، یہ تو دنیا میں اور زیادہ ریزنٹمنٹ کو جو ہے وہ ٹریگر کرتے چلے جا رہے ہیں۔ اچھا، وہاں پر ناظرین امریکہ میں کیا ہو رہا ہے؟ امریکہ میں ملٹی لیئر سے کیوس ہے، اور امریکہ چونکہ ٹرمپ اس کو مکمل بدل رہا ہے نا، یعنی مینوفیکچرنگ اکانومی کی طرف شفٹ کر رہا ہے، تو انسرٹینٹی ہے، لوگ پیسہ نکال رہے ہیں، وہاں پر گولڈ خرید رہے ہیں، یہ وہاں پر ایک بڑا فینومنا بن گیا ہے، سرمایہ دار جو ہے وہ پیسہ نکال رہے ہیں، کیونکہ بزنس ایک چیز کو افورڈ نہیں کر سکتا اور وہ ہے انسرٹینٹی، اور اس وقت ہر طرف ہی انسرٹینٹی ہے، بلکہ ابھی جو رپورٹ سامنے آئی ہے کہ گلوبل بزنس میں ہنڈریڈز آف بلینز آف ڈالرز کا لاس ہو گیا ہے، مختلف کمپنیز کو اور انڈیویجولز کو ہنڈریڈز آف بلینز آف ڈالرز کا لاس ہوا ہے اس انسرٹینٹی کی وجہ سے۔ تو امریکہ میں ایک پیسہ لوگ نکال رہے ہیں، گولڈ خرید رہے ہیں، کیونکہ ڈالر اور بانڈ دونوں جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ان کی کریڈیبلٹی ڈیمیج ہوئی ہے، مکمل تو متاثر نہیں ہوئی لیکن ڈیمیج ہوئی ہے، تو بڑے بڑے سرمایہ دار جو ہے وہ فی الحال کو بڑے پروجیکٹس چلانے میں، شروع کرنے میں اور انویسٹ کرنے میں وہ تیار نہیں بلکہ پیسہ نکال رہے ہیں۔ تو ملٹی لیئر کیوس ہے، اور ایک طرف ٹرمپ ہے اور ایک طرف باقی سارے ہیں، یعنی اکانومسٹ اس کی تجارتی پالیسی کو پسند نہیں کر رہے، ایلون مسک جو ہے وہ اس کی بگ بیوٹیفل بل کو پسند نہیں کر رہا، نہ ڈیموکریٹس کر رہے ہیں، تو پھر درمیان میں بڑا مسئلہ جو چھڑ گیا ہے وہ ایپسٹین فائل کا ہے۔ یہ اتنا بڑا مسئلہ ہے کہ یہ ٹرمپ کی صدارت بھی لے جا سکتا ہے، اگر اس میں ٹرمپ کا نام آتا ہے تو یہ ٹرمپ کی صدارت لے جائے گا، یہ اتنا بڑا معاملہ ہے، ٹھیک ہے نا، اور وہ کنٹینیوسلی وہاں پر جاری ہے۔ ابھی کچھ دیر پہلے یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ نے ٹرمپ ریلیز مارٹن لوتھر کنگ فائلز امڈ ایپسٹین ڈاکیومنٹ پریشر اس کے اوپر تھا، اس کا ایپسٹین فائل کا، اس نے ریلیز کر دی ہیں مارٹن لوتھر کنگ کی فائلز۔ اب مارٹن لوتھر کنگ جو ہیں یہ ایک ہسٹری کا بہت بڑا کردار ہیں،